बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, मैं जो वीडियो बनाता हूँ मैं अपने सियारगान को बयान करता हूँ कि ज़ायचे में सियारगान किधर है और इनके एस्पेक्ट्स क्या है, क्या हो सकता है। मेरा इस वीडियो बनाने का मकसद इस इल्म को बयान करना है और कभी मैंने अपनी तरफ से कोई बात नहीं लगाई। जो छोटा मोटा मेरा इल्म है जिसके लिए मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ, रब्बे ज़िदनी इल्मा, कि अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। तो अल्लाह ताला की उस नाम की बरकत की वजह से, दुआ मांगने की बरकत की वजह से तो मुझे जो समझ आती है बातें वो मैं बयान करता हूँ। दोस्तों, मैंने माजी में एक वीडियो लगाई थी जनवरी में, 10 जनवरी 2024 को। मैंने कहा था मरीख और नेपच्यून की अब नहस नज़र होगी और मुल्क में एक धोखे और फ्रॉड की निशानदही होगी। आप ज़रा देखिए ये वीडियो क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, पाकिस्तान के ज़ायचे में एक बहुत बड़े धोखे और फ्रॉड की निशानदही है। मरीख जो है वो अपनी तमाम तर ताकत जब नेपच्यून को देगा तो मुल्क में बहुत बड़े लेवल पे एक धोखे और फ्रॉड की निशानदही है। ये आने वाले वक्त में इंशाल्लाह सामने आएगी। क्या ये धोखा फ्रॉड होता है या नहीं होता, बहरहाल उसके असरात ज़रूर आएंगे और वो सामने आएगी इंशाल्लाह। अब दोस्तों, ये आपने देखा कि इसके बाद इलेक्शन हुए। इलेक्शन में बड़ी मुनज़्ज़म किस्म की धांधली की गई और मैंने इलेक्शन से एक दिन पहले एक निजी चैनल के प्रोग्राम पे कहा था कि अब मुख्तदर हलकों में रस्साकशी होगी और आने वाले वक्त में जो इलेक्शंस होंगे, ये जो हुए 8 फरवरी को, इसमें वो नताइज आएंगे जो ये नहीं समझते कि ये नताइज आ सकते हैं। और आपने देखा आवाम ने किस कदर वोट दिए। मैंने इसकी भी प्रेडिक्शन की थी कि बहुत आवाम आएगी वोट देने, तो आवाम ने वोट दिए, ये अपना मैंडेट नहीं हासिल कर सके। उसके बाद दोस्तों ये हुआ कि जब कौमी असम्बली का पहला इजलास हुआ, वो जो इजलास हुआ उस इजलास में मैंने अर्ज़ किया था कि ये नाकस तरीन असम्बली मार्ज़ वजूद में आई। अब दोस्तों 2024 में जो 10 जनवरी के सितारे थे वो मैं बयान करता चलूँ ताकि इस वीडियो बनाने का मकसद समझ आए। एक तो दोस्तों उस वक्त में जो मरीख था वो बादशाह के खाने में था और मरीख अपनी तमाम तर ताकत जो है मुश्तरी को दे रहा था। तो ये दरअसल ये जो 2 सितारे थे ये सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थे उस वक्त ज़ायचे में, सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव ताकतवर सितारे। और मैं यहाँ ये बात बताता चलूँ कि अल्लाह का फ़ैसला कवी है और गालिब है। दुनिया का कोई एस्ट्रोलॉजर, कोई नजूमी, कोई हाथ देखने वाला पामेस्ट, दुनिया का कोई रमल जानने वाला, इल्मुल-दात जानने वाला ये नहीं बता सकता अल्लाह ने किस पे कितनी रहमत करनी है। तो यहाँ पे भी जो सितारा था जिसको सबसे ज़्यादा ताकत हासिल थी वो मुश्तरी था, जो कि इमरान खान साहब का डायरेक्ट सितारा है। अब इन्होंने बड़ी कोशिश की कि किसी तरह हम सीटें रद्द-बदल कर दें और फिर उसके बाद आपको पता है एक नया प्लान सामने आया जिसमें वो सीटें जो बंदर बांट की गई पीटीआई का हक थी, वो अब जैसा मैंने अर्ज़ किया था कि अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी। इस ज़ायचे में भी अदलिया स्ट्रॉन्ग थी। इस ज़ायचे में ये ना समझिए कि अदलिया वाच कर रही थी, देख रही थी और तमाम तर ताकत जो मरीख है अपनी बादशाह के खाने में बैठ के मुश्तरी को नाजर था। लिहाजा अदलिया उस वक्त समझ गई कि बात क्या है। लेकिन जब उनके सामने केस आता तो वो देखते। और दूसरी बात ये थी दोस्तों, मुझे ज़ायचे में इंतज़ार था कि प्लूटो कब अपना बुर्ज चेंज करेगा। प्लूटो जो था उस वक्त जब इलेक्शंस हुए तो प्लूटो बुर्ज जद्दी में मौजूद था 29 दर्जे पे, और यहाँ पे इसकी जो पॉजिटिव नज़र थी वो नेपच्यून के साथ थी। तो इसका मतलब ये है कि ऊपर से कुछ हो रहा था, अंदर से कुछ हो रहा था और अहले नज़र इससे पीछे नहीं थे। अहले नज़र को सब पता था और ये भी कोई ना समझे कि खान साहब को नहीं पता था, खान साहब को भी सब पता था। लेकिन खान साहब ने कहा आप इलेक्शन कराएं, जैसे मर्जी कराएं, इलेक्शन कराएं। अब वो जो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि जो मुश्तरी ने अपनी ताकतवर तरीन नज़र 10 जनवरी 2024 को मुश्तरी को दी, मरीख ने अपनी ताकतवर नज़र बादशाह के खाने में बैठा और ताकतवर नज़र उसने अपनी मुश्तरी को दी, तो उसमें भी इमरान खान को ताकत मिली। आप देखिए, गौर कीजिए, आज देखिए इमरान खान का सिक्का बोल रहा है पूरी दुनिया में। और जब ये प्लूटो ने अपना बुर्ज चेंज किया, जब से पाकिस्तान बना, मैंने अर्ज़ किया कि पहली मरतबा प्लूटो दिलों में पहुंचा
اور یہاں پہ مشتری اپنا بٹ چینج کر چکا تھا، تو مشتری کو تمام تر طاقت پلوٹو نے اپنی دی۔ اس کے بعد زہرہ یہاں آیا، جیسے میں نے اپنی ویڈیوز میں عرض کیا کہ یہ ستارے پھر یہاں آئے اور طاقت ملتی گئی، اور ایک طاقتور ترین عدلیہ سامنے آئی جنہوں نے بڑے زبردست فیصلے دیے۔ اور اس وقت جو آج جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں 1 اگست 2024 ہے، تو آج کے ستارے یہ بتا رہے ہیں کہ اب جیسا میں نے عرض کیا تھا کہ نواز شریف کے لیے، ان کے کارندوں کے لیے، موجودہ وزیر اعظم کے لیے، میاں شہباز شریف صاحب کے لیے، اور سو کال یہ جو پی ڈی ایم کے نمائندے جو اب ملے ہوئے ہیں، جنہوں نے حکومت بنانے میں ساتھ دیا لیکن پھر کہتے ہیں ہم حکومت میں بھی ہیں، ہم اپوزیشن میں بھی ہیں، عہدے بھی ہم نے لے لیے ہیں، اب یہ سب فارغ ہونے والے ہیں، کیونکہ آنے والے وقت میں جیسے جیسے ہر آنے والا دن اب آئے گا، مشتری اپنی جو ہے نحس نظر زحل کے ساتھ قائم کرے گا، اور پورے ذائچے میں کوئی ایسی اب دلیل باقی نہیں بچی کہ جو اس طاقت کو رد کرے۔ لہٰذا یہ لوگ جو صاحب اقتدار ہیں، جنہوں نے میں نے عرض کیا تھا کہ اپنے اس کو عہدے کو ناجائز استعمال کیا، وہ اب پھنسیں گے، کیونکہ مشتری کے اگر آپ ذائچے میں دیکھیں پیچھے مریخ آ رہا ہے۔ یہ وہ صورتحال ہے دوستو جسے کہتے ہیں نا سر منڈاتے ہی اولے پڑے، اب یہ حکومت کے ساتھ ہونے لگا ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہاں نظر یہ آ رہا ہے کہ یہ پھنسیں گے، اس کے بعد نظر جیسا میں نے عرض کیا پچھلی ویڈیو میں کہ ان کے خلاف اب عدلیہ میں باتیں آئیں گی، اور یہ جو سمجھتے تھے کہ ہم بری ہو گئے ہیں، ہم رہا ہو گئے ہیں، اور ہمیں حکومت بھی مل گئی ہے، اور ہم جگہ ٹیکس بھی لے رہے ہیں، ساری باتیں ہماری ٹھیک ہیں، اب وہ سب باتیں دوستوں غلط ہوں گی۔ اور میں نے جیسا عرض کیا کہ سیاست میں ان کا کوئی نام و نشان نہیں رہے گا۔ یہاں میں اور بات بتاتا چلوں، جب میں نے یہ ویڈیو بنائی تھی جو آپ نے دیکھی ملاحظہ کی، اس میں جو سیارگان تھے وہ سارے کے سارے راس اور زم کے ایک سائڈ پہ تھے، کرنٹلی ستارے دوسری سائڈ پہ آ گئے ہیں، لہٰذا جو انہوں نے کیا آسٹرالوجی کہتی ہے اب انہیں سبق ملے گا۔ تو جو استاد سبق دیتا ہے نا جی، وہ سنتا ہے تو بڑے غور سے سنتا ہے، تو اب میں سمجھتا ہوں ان کا سبق سنانے کا وقت آ گیا ہے کہ جو انہوں نے آج تک کیا اب وہ سبق سنائیں گے کہ ہم نے یہ کیا ہے، اور ان کی جو مشکلات کا دور ہے وہ ختم ہونے کی سمت میں نہیں جائے گا، بلکہ یہ ابھی وقت آگے بڑھے گا جو ان کے لیے مشکلات لائے گا انشاءاللہ۔ جو آنے والا وقت ہے پاکستانی قوم کا، میں نے عرض کیا کہ پاکستانی قوم کا ستارہ مریخ جو ہے وہ مشتری کے پیچھے قدم در قدم آگے آتا جا رہا ہے، اور وہ بھی اپنی طاقت پلوٹو سے لے چکا ہے۔ تو پلوٹو نے جب اپنی تمام تر طاقت دی، اور اسی وقت میں سورج نے اپنی طاقت دی، کیونکہ سورج بھی برج اسد میں پہنچ گیا تھا، لہٰذا میری کیلکولیشن یہ ہے کہ خان صاحب کے مقدر کے ستارے عروج کی سمت میں ہیں، اور ان کے مقدر کے ستارے زوال کی سمت میں ہیں، اور یہ بھاگنے کی کوشش کریں گے، بھاگا نہیں جائے گا، کیونکہ ذائچے میں جو سیارگان کی پوزیشن ہے وہ کسی ان سے نہیں ہے چھپی ہوئی، یا یہ اس کا کچھ نہیں کر سکتے۔ قدرت کا فیصلہ اٹل ہے، قدرت کا جو فیصلہ ہے وہ اٹل ہے، اس میں کوئی تبدیلی ماں کا لال نہیں کر سکتا۔ جس کو اللہ نے نوازنا ہے، کسی سے پوچھا نہیں ہے، بغیر پوچھے اس نے نوازنا ہے۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ مزید ستاروں پہ اور بروج پہ بات کریں گے، اور کیا حالات ہیں ان پہ بات کریں گے انشاءاللہ۔